अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। मैं एक दरख्त की घनी शाखों में छुपकर बैठा था। सर्दियों की शुरुआत थी। अंधेरा इतना गहरा न था। गौर करने पर आदमी कुछ दूर तक देख सकता था। मुझे उस दरख्त पर बैठे काफ़ी देर हो गई थी और दरख्त की जिस दो शाखा के दरमियान में बैठा बल्कि अटका हुआ था, मुझे वो तकलीफ देने लगा था। रात का पिछला पहर था। मैं उकताकर बस उतरने का सोच ही रहा था कि अचानक सामने झाड़ियों के झुंड से कोई निकला और इधर उधर देखे बगैर ही एक तरफ तेजी से चल पड़ा। मैंने उसको नजरों में रख लिया और जब तक उसके पीछे से कोई और ना निकला तो मैं एहतियात से उस दरख्त से नीचे उतर आया और काफी दूर जाते उस आदमी को, जो कि अब छोटे रास्ते से बड़े रास्ते पर जा चुका था, देखते हुए तेज कदमों से उसके पीछे चलने लगा। उस आदमी का रुख अब कब्रिस्तान की तरफ था। मैं टीलों और दरख्तों की आड़ लेकर उसका पीछा किए जा रहा था और फिर वो कब्रिस्तान के गेट को पार करके अंदर चला गया। मैं भी दौड़ते कदमों से लेकिन आवाज पैदा किए बगैर उसके पीछे कब्रिस्तान में दाखिल हो गया। अब मैं कब्रों के दरमियान खड़ा था। मेरी रीढ़ की हड्डी में सरसराहट सी होने लगी थी और मेरी जहां तक नजर जा सकती थी भरपूर नजर डाली, लेकिन वो आदमी मुझे नजर ना आ सका। मैं थोड़ी देर के लिए परेशान हो गया। मैं आहिस्ता आहिस्ता नशेब की तरफ बढ़ने लगा। उस कब्रिस्तान के दो हिस्से थे। ज्यादातर कब्रें ऊंचाई पर थी और कुछ कब्रें नशेब में, जहां एक कोने में गोरकन के लिए भी कमरा बना था। मैं तेज तेज कदमों और कब्रों से बचबचाकर गुजरता हुआ उसी तरफ बढ़ने लगा। अभी मैं कब्रिस्तान के बीच में ही था कि मुझे कुछ अजीब सी आह की आवाजें आने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे दो आदमी आपस में उलझ पड़े हैं और गुत्थम गुत्था हैं। ओ हाय, मैं मर गया! एक दर्दनाक आवाज सुनाई दी। मैं चौंक उठा क्योंकि यह आवाज गोरकन की आवाज से मिलती जुलती थी। अब मेरा ध्यान आवाजों पर ही था, लेकिन मैंने अपने कदम नहीं रोके। गोरकन की दर्द में डूबी आवाज ने मुझ में करंट सा दौड़ा दिया और मेरा तेजी से उठा हुआ कदम रुक गया। मैं अपने आप को गिरने से बचा ना सका। मेरा सर गिरते हुए पुख्ता कब्र की साइड से जोरदार तरीके से टकराया। मेरी आंखों के सामने तारे नाच गए और मेरा दिमाग झुंझुना उठा। दर्द की एक शदीद लहर उठी और जहन माऊफ हो गया। पानी के ठंडे ठंडे कतरे चेहरे पर गिर रहे थे। मेरा सोया हुआ दिमाग बेदार हो गया था। मैं जल्दी से उठ बैठा। सर में दर्द था। मैंने बमुश्किल इधर उधर देखा तो अपने आप को दो कब्रों के दरमियान पड़े पाया। कब्रों को देखते ही बेहोश होने से पहले का मंजर मेरी आंखों के सामने घूम गया। उसी वक्त दो तीन ठंडे पानी के कतरे मेरे माथे पर गिरे तो मैंने जल्दी से ऊपर देखा, जहां कीकर की एक शाख मेरे ऐन ऊपर झुकी हुई थी, जिसके पत्तों से शबनम के कतरे मुझ पर गिर रहे थे और उन कतरों ही ने मुझे होश की दुनिया में ला छोड़ा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता उठा। सर में शदीद दर्द था जो मुझे बेचैन किए दे रहा था। उठते ही मैंने कब्रिस्तान पर एक तायराना निगाह डाली, लेकिन मेरे अलावा वहां कोई जिंदा इंसान ना था। सर के दर्द ने मुझे दोबारा सोचने ना दिया। ना ही मुझे ये याद रहा कि बेहोश होने से पहले मैंने गोरकन की दर्द भरी आवाजें सुनी थी। मैं वहां से तेजी से घर आ गया और अपने कमरे में चारपाई पर कंबल उड़ के लेटा और सो गया। एक शोर सा था, शायद किसी औरत की आवाज थी, जो कि मेरे दिमाग में किसी सुई की तरह दाखिल हुई और चुभन पैदा करके उसे बेदार कर दिया। असलम बेटा, उठ जाओ, मासी खैरा के घर कोई मसला हो गया है, अम्मी मुझे हिलाते हुए कह रही थी। ओह, तो वो दिमाग में चुभन पैदा करने वाली आवाज मासी खैरा की थी। मैं बुड़बुड़ाया। क्या कहा? अम्मी ने पूछा। अम्मी, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है। मैंने आंखें खोलने की कोशिश की, लेकिन दर्द की वजह से आंखें खुल नहीं पा रही थी। अम्मी मेरे सर को दबाने लगी। बेटा, क्या हुआ? वो इतना ही कह पाई थी कि उनका सर को दबाता हाथ मेरे सर के पीछे चोट बनने से लगने वाले गोमड़ पर जा लगा। ये क्या हुआ? ये तो चोट का निशान है। अम्मी बेचैन हो गई। अम्मी, मैं आपको सब तफसील से बताऊंगा,
لیکن پلیز پہلے مجھے کوئی دوا وغیرہ دیں۔ امی نے میری بات کے دوران اپنا دوپٹہ اتارا اور میرے سر کے گرد تھوڑا سخت کر کے باندھ دیا، اور تھوڑی دیر بعد دودھ گرم کر کے اس میں ہلدی ڈال کر لے آئی۔ اس دودھ کو پی کر مجھے سکون محسوس ہوا۔ امی کس کا کہہ رہی تھی آپ؟ کس کے گھر میں مسئلہ ہے؟ امی جواب دینے ہی لگی تھی کہ باہر سے ہماری پڑوسن ماسی خیراں کی آواز سنائی دینے لگی، جو کہ مجھے ہی آوازیں دیتی ہمارے گھر میں داخل ہو رہی تھی۔ میں ان کی آواز سن کر اٹھ کھڑا ہوا۔ امی روکتی ہی رہ گئیں۔ میں نے اپنے سر سے امی کا دوپٹہ اتار کر اپنا مفلر باندھ لیا۔ ماسی آج پھر کیا ہو گیا تمہارے گھر؟ میں نے کمرے سے نکلتے ہی ماسی کو دیکھا، جو کہ ہمارے گھر کا صحن عبور کر آئی تھی۔ بیٹا اسلم، آج پھر کسی نے ہمارے گھر سفلی عمل کیا ہے، آؤ تمہیں دکھاؤں۔ اس سے پہلے کہ میں مزید کوئی بات کرتا، وہ مجھے ہاتھ سے پکڑ کر اپنے ساتھ باہر کی طرف کھینچنے لگی، اور میں چپ چاپ سر جھکا کر اس کے ساتھ چل دیا۔ اس گلی میں ہمارا گھر سب سے آخر میں تھا، لیکن تمام گھروں سے پیچھے ہٹ کر تھا۔ ہمارے گھر کے سامنے ایک میدان تھا جو کہ خالی پڑا ہوا تھا، اور گلی کے باقی گھر اس کی سیدھ میں بنے ہوئے تھے۔ 2 گھر چھوڑ کر ماسی کا گھر تھا۔ جب میں اس کے ساتھ گھر میں داخل ہوا تو وہاں گاؤں کا چودھری، امین نمبردار، طفیل اور 4-5 لوگ آپس میں کھڑے چمگوئیاں کر رہے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے درمیان سے رستہ سا بنا دیا۔ جب میں نزدیک گیا تو مجھے سمجھ آئی کہ انہوں نے میرے لیے وہ جگہ چھوڑی تھی تاکہ میں وہ دیکھ سکوں جو وہ سب دیکھ رہے تھے، اور جس کے لیے مجھے ماسی کھینچتے ہوئے اپنے گھر لائی تھی۔ دیوار کے پاس ایک انسانی بازو کٹا پڑا تھا، جسے دیکھتے ہی مجھے ایک جھٹکا سا لگا۔ وہ کسی انسان کا دایاں ہاتھ تھا۔ میں آگے بڑھ کر اسے الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا۔ ماسی، یہ… میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ ماسی بول پڑی۔ بیٹا تو خود سمجھدار ہے، ماشاءاللہ خیر سے تھانے دار لگنے والا ہے، تیرے سامنے ہے سب کچھ۔ ماسی خیراں کچھ اور بھی کہہ رہی تھی، لیکن میرا دماغ چکرا رہا تھا۔ وہ بازو سوکھا اور خشک لگ رہا تھا، جس سے مجھے اندازہ ہوا کہ کسی مرے ہوئے آدمی کا بازو تھا، جو کہ انہی 2-3 دنوں میں مرا ہے۔ چودھری امین آگے بڑھا اور میرے سامنے کھڑا ہو کر کہنے لگا، صبح صبح مجھے گورکن کے بارے میں پتا چلا کہ وہ قبرستان میں زخمی حالت میں بے ہوش پڑا ہے۔ تب میں نے 2 بندے دوڑائے جو کہ اسے اسپتال لے گئے۔ گورکن کا سن کر میرے دماغ میں ایک جھماکا سا ہوا، اور گورکن کی رات والی آہو بکا یاد آنے لگی۔ ہو نہ ہو یہ بازو رات ہی کو اس آدمی نے جس کا تعاقب کرتے ہوئے میں بے ہوش ہو گیا تھا، مرنے والے کا کاٹا ہوگا۔ یہ سوچتے ہی مجھے ایک جھرجھری سی آ گئی تھی، اور جس نے قبر کھود کر لاش کا بازو کاٹا تھا وہ کتنے دل گردے والا ہوگا۔ ماسی خیراں یہ سب کرنے والے کو بد دعائیں دے رہی تھی۔ صحن میں 4 چارپائیاں ڈال دی گئی تھی جن پر ہم لوگ بیٹھ گئے۔ گاؤں میں ان 2-3 دنوں میں ایک ہی میت ہوئی تھی، پاشا کمہار کی، جس کے 5 ہٹے کٹے بیٹے تھے، اور وہ غصے کے بھی بہت تیز تھے، جن کی طرف چودھری صاحب نے بازو کی شناخت کرنے کے لیے بلانے ایک بندہ بھیج دیا تھا۔ اب ہمیں گورکن اور کمہاروں کا انتظار تھا۔ میں نے بطور کمشنر آفیسر 2 دفعہ کوشش کی، لیکن ایک تو سفارش نہ ہونے کی وجہ سے، اور دوسرا ٹیسٹ وغیرہ کے لیے تگ و دو نہ ہو سکی۔ لیکن میں دل برداشتہ نہ ہوا، اور ASI کے لیے ویکنسیز آؤٹ ہوتے ہی میں نے اپلائی کر دیا۔ تو ٹیسٹ اور جسمانی ٹرائل کے بعد نہ صرف مجھے پاس کر دیا گیا، بلکہ کال لیٹر بھی جلدی مل گیا، اور یوں میں ایک پولیس والا بن گیا۔ ٹریننگ مکمل ہو چکی تھی۔ میری طرح مزید 100 کے قریب جونیئر آفیسرز تھے، جن کے پاسنگ آؤٹ ہوتے ہی ان کی پوسٹنگ سے متعلقہ تھانے اور جیل خانہ جات میں کر دی گئی۔ میری ڈیوٹی اپنے ہی علاقے کے ایک بڑے قصبے کے تھانے میں لگی تھی۔ میں اپنی اس تعیناتی پر بہت خوش تھا۔ پہلی ڈیوٹی اپنا علاقہ، اپنے لوگ۔ 15 دن کی چھٹی کے بعد میں نے جوائن کرنا تھا۔ ماسی خیراں ایک بیوہ عورت تھی۔ اس کا شوہر فوج میں جنگ کے دوران شہید ہوا تھا۔ اب ماسی خیراں کا بیٹا کریم فوج میں تھا، جس کی شادی ماسی نے اس کی پسند سے اس کے تایا کے گھر کی تھی۔ کریم کے بعد ماسی کی ایک بیٹی تھی، تانیہ، جو کہ میرے لیے بہت خاص تھی، اور وہ بھی یقیناً مجھے پسند کرتی تھی۔ ایک دوسرے کے گھروں میں ہمارا آنا جانا تھا، ہلکی پھلکی بات چیت بھی ہو جاتی تھی، اور ایک دوسرے کو دیکھ کر
होंठों पर मुस्कान सी खेलने लगती थी। मेरी पहली छुट्टी थी कि सहरी के वक्त मासी खैरा के घर से कुछ शोर सा सुनाई देने लगा, जिससे मेरी आंख खुल गई थी। अम्मी जानमाज बिछाए नफिल अदा कर रही थी और अब्बू मस्जिद जा चुके थे। मैंने कमाल के कमरे में झांका तो उसे सोया पाया। मैं सूरत हाल जानने के लिए दौड़ा दौड़ा मासी के घर पहुंचा। पास पड़ोस के चंद बुजुर्ग मुझसे पहले ही वहां पहुंच चुके थे। नौजवान नस्ल जरूर नींद से बेतार होना न चाहती होगी। बेटा वो देखो, मासी ने कांपते हुए मुझे देखते ही कहा। मेरी नज़र उसके हाथ के इशारे की तरफ उठ गई। अभी तक हल्का हल्का अंधेरा था। मुझे दरख्त के साथ लटकी हुई एक गोल सी चीज नजर आ रही थी, लेकिन मैं दूर था, इसीलिए उसे गौर से देखने के लिए मुझे और थोड़ा करीब होना पड़ा। वो मंजर रोंगटे खड़े कर देने वाला था। वो बकरे की एक सिरी थी जो कि बाथरूम के ऐन ऊपर दरख्त की टहनी से लटक रही थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखें खुली हुई थी, जो कि अंधेरे में ना सिर्फ नजर आ रही थी बल्कि मुझे अपनी तरफ घूरती हुई महसूस हो रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता ख्वाबीदा सा उसके नीचे चला गया। कटी हुई गर्दन से अब भी खून का एक आध कतरा गिर रहा था। मैंने उसके नीचे दीवार पर देखा तो कुछ कतरे खून के गिरे नजर आए, जिससे मैंने अंदाजा लगाया कि बकरे के सर को लटकाए हुए ज्यादा देर नहीं हुई थी और ना ही ज्यादा देर उसे ज़िबा किए गुजरी थी। मैं उधर ही खड़ा ये सब सोच रहा था। मैंने चूंकि अभी अमली तौर पर पुलिस ज्वाइन नहीं की थी, इसीलिए मैं सोचने लगा कि इस वाक़े के बारे में क्या तफ्तीश करनी है। और वैसे भी मुझे ये कोई सिफली अमल वगैरह लग रहा था। ट्रेनिंग के दौरान तफ्तीश के कुछ तरीके हमें पढ़ाए गए थे, जिनको जहन में रखते हुए मैंने मासी और उसकी बहू सानिया, जो कि मेरे सामने ही खड़ी थी, उससे कुछ सवाल कर डाले। मसलन बकरे की सिरी को पहले किसने देखा, जिसके जवाब में मासी ने काफ़ी लंबी बात शुरू कर दी। आखिर में जिसका मैंने नतीजा निकाला कि मासी ही ने सबसे पहले दरख्त से लटके उस सर को देखा था। मासी, गली का दरवाज़ा अंदर से बंद था जब तुम उठी तो? मैंने उसकी तरफ सवालिया अंदाज से देखते हुए पूछा। दरवाज़ा बंद था, कुंडी पक्की लगी थी। इन लोगों के लिए तो मैंने खुद खोला था। मासी ने सर को हिलाते हुए सहन में खड़े चंद लोगों की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। वो लोग इधर उधर देखते हुए आपस में सरगोशियां कर रहे थे। मैंने दीवार की तरफ देखा, जिससे कुछ ही फासले पर बाथरूम बना था। दीवार इतनी ऊंची ना थी, कोई भी आसानी से दीवार पर चढ़ सकता था। उसके बाद दरख्त तक पहुंचना और उस पर बकरे के सर को लटकाना इतना मुश्किल ना था। मैं ये सोचने लगा कि यह हरकत करने वाले का आखिर मकसद क्या था। अगर ये कोई सिफली अमल था तो इसका पुलिस के पास कोई तोड़ ना था, और अगर ये घर वालों को डराने या हिरासा करने के लिए किया गया था तो फिर ही एक पुलिस केस था। मैं दरख्त पर चढ़कर उस सर को उतारने ही लगा था कि सहन में खड़े लोगों में से एक बुजुर्ग बोल उठे। बेटा, इसको हाथ मत लगाओ, मुझे तो ये कोई शैतानी अमल लग रहा है। ये ना हो कि कोई मुसीबत खड़ी हो जाए। कुछ नहीं होता चाचा, मैंने ये कहकर सर वहां से उतार लिया और मासी खैरा को तसल्ली दिलासा देते हुए चंद बातें खड़े लोगों से भी की और उस सर को एक कपड़े के थैले में डालकर वहां से निकल आया। उसे एक महफूज जगह रखकर जल्दी जल्दी अम्मी को मासी के घर होने वाले वाक़ये की तफसील बताई और नमाज के लिए मस्जिद जा पहुंचा। नमाज अदा करके मैंने सर वाला थैला उठाया और थाने जा पहुंचा। थाना इंचार्ज एसएचओ साहब नहीं थे। मैंने कुछ देर इंतज़ार किया और फिर हाजिर अमले को बताकर घर आ गया। एसएचओ साहब दोपहर के वक्त आए और उन्होंने आते ही मुझे बुलवा लिया। उस थाने में सबको पता चल गया था कि साथ वाले गांव का एक एएसआई तैनात होने वाला है। वो सब मुझे एहतराम से मिल रहे थे। एसएचओ साहब भी मुझे बहुत अच्छे तरीके से मिले और मुझे उनसे मिलकर बहुत खुशी हुई। साथ ही मुझे ये भी खुशी थी कि मेरी पहली ही पोस्टिंग एक थाने में तजर्बाकार इंस्पेक्टर के ज़ेरे निगरानी, जिससे कि मैं बहुत कुछ सीख सकता था। मैं एसएचओ साहब को मासी खैरा के घर होने वाली बकरे के सर वाली बात बताई तो उन्होंने मेरी बात गौर से सुनी, मुझे कुछ देर तक चंद बातें समझाई और साथ ही वो केस मेरे सुपुर्द कर दिया। मैंने हामी भरी और उन्हें सलाम करते हुए उनके कमरे से निकल गया। वो तीसरी रात थी उस वाक़ये की। रात 2 बजे का वक्त होगा। किसी के रोने की आवाज़ से मेरी आंख खुल गई। रोने की आवाज़ ऐसी थी जैसे कोई औरत बहन कर रही हो। पहले तो वो आवाज़ सुनकर मैं डर सा गया,
क्योंकि मैंने सुन रखा था कि चुड़ैल भी रात को वीराने में बैन करती है। मैं सोचने लगा कि बाहर निकल कर देखूं या रहने दूं। फिर ख्याल आया कि अब मैं पुलिस में हूं, और पुलिस में तो मुख्तलिफ किस्म के हालात से वास्ता पड़ता ही है। साथ ही मेरा ध्यान मासी खैरा के घर की तरफ भी चला गया। मासी खैरा का ख्याल आते ही तानिया का हसीन चेहरा आंखों के सामने आ गया, और फिर मैं जल्दी से उठा और घर से बाहर निकलने लगा तो अम्मी ने, जो कि शायद रोने की आवाज़ सुनकर बेदार हो गई थी, मुझे आवाज़ देकर रोका और बाहर जाने के बारे में पूछा। मैंने जब बताया कि मैं उस रोने वाली आवाज़ के पीछे जा रहा हूं तो वो कहने लगी, कभी कभी कोई बिल्ली भी इस तरह की आवाज़ निकालती है, इसलिए हो सकता है कि ये कोई बिल्ली हो और इतनी रात को बाहर ना जाओ। बस अम्मी, मैं ज़रा देख कर आ रहा हूँ, बस अभी गया अभी आया। ये कहकर मैं बाहर निकल गया। वो आवाज़ अब भी आ रही थी, मेरी आंखों में जैसे नींद हलकोरे ले रही थी। एसएचओ साहब ने जब ये केस मुझे दिया तो मैं कुछ कर जाने के जज्बे से 2 रातें मुसलसल जागकर कभी छत पर तो कभी मासी खैरा के घर के गिर्द चक्कर लगाता रहा। आज भी मैं छत पर ही बैठा रहा था, और जब नींद आई तो मैं नीचे उतरकर अपने कमरे में जाकर सो गया। अभी ज़्यादा देर सोते हुए नहीं गुजरी थी कि रोने की आवाज़ ने मुझे जगा दिया। मैं उस रोने की आवाज़ का ताक़ुब करते हुए मासी खैरा के मकान के अक़ब में जा पहुंचा। मैं सोच रहा था कि रोने की आवाज़ बाकी लोगों को क्यों सुनाई नहीं दे रही, क्योंकि अगर किसी और को सुनाई देती तो कोई ना कोई ज़रूर मेरी तरह उठकर देखता। लेकिन जब मैं आवाज़ के ताक़ुब में मासी के मकान के अक़ब में पहुंचा तो मुझे ये समझ आ गई कि वो रोने की आवाज़ आगे घरों तक जा ही नहीं रही थी, बल्कि अगर जा भी रही थी तो बहुत आहिस्ता, जिससे किसी की नींद में खलल नहीं पड़ सकता था। मैंने वो आवाज़ इसलिए सुन ली क्योंकि हमारा घर गली के बाकी घरों से पीछे हटकर बना हुआ था। वो आवाज़ मासी खैरा के मकान के पीछे एक झाड़ी से आ रही थी। मैं धड़कते दिल से उस झाड़ी के करीब चला गया। वहाँ काले रंग की एक कदरे बाकी बिल्लियों से बड़ी बिल्ली मासी के मकान के छत की तरफ मुँह उठाकर रोए चले जा रही थी। उस बिल्ली की आवाज़ में ऐसा सोच था कि मैं भी अफसुर्दा हो गया। उसी वक्त एक ठंडी हवा का झोंका मेरे जिस्म से टकराया, जिससे मुझ पे कपकपी तारी हो गई। मैं उससे कांपने लगा और मुझे सर्दी लगने लगी, जैसे कि मुझ पर मलेरिया का बुखार चढ़ गया हो। मैं अपनी कपकपाहट पर काबू करने लगा, लेकिन बेसूद उस वक्त मुझे यकदम माहौल में खामोशी महसूस हुई। बिल्ली का रोना थम चुका था। मैंने जल्दी से उसकी तरफ देखा, मेरी सांसें रुकने लगी। वो बिल्ली मुझसे चंद कदम के फासले पर खड़ी मुझे घूर रही थी। उसकी आंखें देखकर मैंने एक झुरझुरी ली। उसकी आंखें बिल्कुल सुर्ख और बड़ी बड़ी थी। मेरा दिल अचानक डूबने लगा। मुझे लगा कि मैं बस अब गिरा कि तब गिरा। बिल्ली मुझे कुछ सेकंड घूरती रही और फिर 2-3 लंबी लंबी छलांगे लगाकर दीवार पर चढ़कर वहां से लंबी छलांग लगाकर गायब हो गई। मैं उसके गायब होने के बाद अपने घर कैसे आया मुझे कुछ याद नहीं। तीसरे दिन मुझे पता चला कि मासी के घर से उस सुबह एक बिल्ला मरा मिला था। फिर एक कोहराम सा था। मासी मेरी तरफ भी आई थी, लेकिन मैं तो बुखार की वजह से नीम बेहोश सा था। एसएचओ साहब खास तौर पर मुझसे मिलने और मेरी तबीयत के बारे में जानने आए और केस हल करने के लिए मुझे कुछ टिप्स भी दी। मैंने उस रात बिल्ली वाला किस्सा उन्हें सुनाया तो वो चंद लम्हे किसी सोच में डूब गए। इत्मीनान और हौसला रखो, ये दोनों चीज़ें इस नौकरी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तीसरे दिन कुछ तबीयत संभल गई तो मैं गर्म पानी से नहाकर फ्रेश हुआ और मेरा दिल तानिया से मिलने को चाहने लगा, लेकिन मैं उससे अकेले में मिलना चाहता था कि उनके साथ होने वाली हरकतों के बारे में उनका नुक्ता नज़र भी जान सकूं, और हो सकता है कि मुझे कोई ऐसा पॉइंट मिल जाए जो कि इस केस को हल करने में मेरी मदद कर सके। पूरा दिन मैंने बहुत कोशिश की, गली के 2-3 चक्कर लगाए, लेकिन तानिया नज़र न आई। मगरिब की नमाज पढ़कर मैं काफ़ी देर मस्जिद में बैठा रहा। फिर खाना खाने की गर्ज से घर जाने लगा तो मासी खैरा के घर के नुक्कड़ पर पहुंचते ही रुक गया। मासी के घर से कोई औरत बड़ी सी चादर जिस्म के गिर्द लपेटे निकलती नजर आई। मैं उसके लिए रुक गया कि हो सकता है वो तानिया हो, लेकिन वो तानिया ना थी, बल्कि अपनी जिसामत से वो मासी की बहू सानिया लग रही थी। मैं सर झटक कर अपने घर की तरफ बढ़ गया। घर के दरवाजे में दाखिल होते वक्त मैंने सानिया की तरफ देखा तो उसे खेतों की तरफ जाते देखा।
میں کھڑا ہو کر اسے کھیتوں میں داخل ہوتا دیکھتا رہا اور پھر میں بھی بغیر کچھ سوچے سمجھے اس کے تعاقب میں چل پڑا۔ کھیتوں سے گزر کر وہ درختوں کے جھنڈ کے پاس پہنچی اور ادھر ادھر دیکھ کر اس جھنڈ میں داخل ہو گئی جہاں کچھ دنوں پہلے ہی ایک عامل نے اپنا آستانہ بنایا تھا۔ یہ کیا چکر ہے؟ ماسی کی بہو اس وقت عامل کے پاس کیوں آئی ہے؟ کیا وہ اس لیے آئی ہے کہ ان کے گھر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں جاننے اور اسے ختم کرنے، یا پھر وہ خود تو؟ میرے دماغ میں سوچیں گردش کرنے لگی۔ اگر یہ اس مسئلے کے حل کے لیے آتی تو اس کے ساتھ ماسی بھی ضرور ہوتی اور وہ دن کو آتی، اس وقت رات کو۔ کہیں یہ خود تو یہ سب کچھ نہیں کرا رہی؟ جو کچھ بھی تھا اب جلدی پتہ چلنے والا تھا۔ تقریباً 10 منٹ تک انتظار کرنے کے بعد ثانیہ آستانے سے باہر نکلی اور گاؤں کی طرف واپس چل دی۔ میں بھی کچھ فاصلہ رکھ کر اس کے پیچھے پیچھے واپس آ گیا اور ماسی کے گھر میں داخل ہونے تک اسے نظر میں رکھا۔ آج کی رات عامل کے آستانے پر نظر رکھنا ضروری تھا۔ میری چھٹی حس کہہ رہی تھی کہ آج رات پھر کچھ ہونے والا ہے۔ میں نے عشاء کی نماز ادا کی اور گھر میں تھانے کا بتا کر نکل آیا اور عامل کے آستانے سے تھوڑا فاصلے پر رک گیا۔ پھر ایک گھنے درخت پر بیٹھ کر آستانے کی طرف نظر رکھ لی۔ میں ایسے زاویے پر بیٹھا تھا کہ میری نظر آستانے والے درختوں کے جھنڈ پر چاروں طرف دیکھ سکتی تھی۔ کافی انتظار کے بعد رات کے پچھلے پہر ایک آدمی آستانے سے نکلا جس کا پیچھا کرتے ہوئے میں قبرستان پہنچا اور گھر آ کر بے ہوش ہو گیا۔ ہمیں ماسی کے گھر بیٹھے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ پاشا کمہار کے 5 بیٹے تیزی سے آگے پیچھے گھر میں داخل ہوئے۔ بازو دیکھتے ہی انہوں نے فوراً پہچان لیا، وہ بازو ان کے والد کا ہی تھا۔ انہوں نے واویلا مچانا شروع کر دیا اور ان کے والد کی میت کے ساتھ جس نے یہ بے حرمتی والا کام کیا تھا اس کا حشر نشر کرنے کا بآواز بلند اعلان کرنے لگے۔ انہیں بہت مشکل سے چپ کرایا گیا لیکن وہ غصے سے بپھرے ہوئے تھے۔ ان کا انداز دیکھ کر میرے دماغ میں خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگی تھی۔ تھانے دار کو ہم نے ساری مذموم حرکتوں کے بارے میں رپورٹ کی تھی لیکن وہ تو کچھ بھی نہیں کر رہا۔ چودھری امین نے میری طرف دیکھتے ہوئے لیکن سب کو سناتے ہوئے کہا، چودھری صاحب انہوں نے یہ کیس مجھے سونپا ہے اور آپ لوگ غصہ نہ کریں، میں بس 2-3 دنوں میں ایسا کرنے والے کو پکڑ کر آپ لوگوں کے سامنے لے آؤں گا۔ میں ایک جھٹکے سے کھڑا ہوا تو میرے سر میں شدید درد ہونے لگا اور میرا جسم بھی گرم ہونے لگا۔ اس سے پہلے کہ میں وہاں سے اٹھ کر اپنے گھر کی راہ لیتا، گورکن سر کو پٹی میں جکڑے، ایک بازو گلے میں لٹکائے، منہ پر بھی چند خراشیں لیے ماسی کے گھر کے دروازے سے داخل ہوا۔ گورکن نے بھی رات قبرستان میں داخل ہونے والے آدمی سے متعلق بتایا۔ میں اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا کہ مجھے ہلکی سی زمین کھودنے کی آواز سنائی دی تو میں نے اٹھ کر باہر دیکھا۔ قبرستان کے ایک کونے میں جہاں پاشا کمار کی قبر تھی وہاں ایک آدمی کا ہیولا سا نظر آیا۔ میں آہستہ آہستہ اس کے پاس پہنچا اور اسے پیچھے سے پکڑ لیا، لیکن وہ کافی طاقتور بندہ تھا جس نے مجھے اٹھا کر ایک طرف پٹک دیا۔ پھر ہمارے درمیان ہاتھا پائی شروع ہوئی اور اس نے میرے سر پر کچھ مارا جس سے میں بے ہوش ہو گیا۔ بس میں اسی آدمی کو پہچاننے میں ناکام رہا۔ دوسرے دن شام کے بعد تک مجھے سخت بخار رہا۔ رات کو دوائی وغیرہ لینے کے بعد کچھ افاقہ ہوا تو سوچنے لگا صبح ہر حال میں تھانے جاؤں گا، وہ بھی وردی میں، کیونکہ اس صبح میری ڈیوٹی شروع ہونی تھی۔ دوسرے دن ڈیوٹی جوائن کرتے ہی میں نے SHO صاحب کو تمام معلومات سے آگاہ کیا۔ انہوں نے میری تمام رپورٹ غور سے سنی اور میری باتوں کو خوب سراہا۔ انہوں نے میرے ساتھ 2 سپاہی بھیج دیے اور میں انہیں لے کر عامل کے آستانے پر پہنچا تاکہ عامل اور اس کے چیلوں کو لے کر تھانے لے جاؤں۔ باقی کا کام SHO صاحب خود ہی کر لیتے، لیکن وہ سب آستانے سے غائب تھے اور مجھے وہاں افراتفری سی ہونے لگی کیونکہ ان لوگوں کا سامان بکھرا پڑا تھا جسے دیکھ کر مجھے کسی گڑبڑ کا احساس ہوا۔ یا تو وہ جلدی میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر بھاگ گئے تھے یا پھر انہیں ہم سے پہلے ہی کوئی اٹھا کر لے گیا تھا، لیکن کون؟ تھانے واپس جانے سے پہلے ہم نے وہ سارا علاقہ تقریباً چھان مارا لیکن عامل اور اس کے چیلوں کا پتہ نہ چلا۔ میں نے ایک سپاہی تھانے بھجوا دیا تاکہ SHO صاحب کو عامل پارٹی کے غائب ہونے کا علم ہو جائے۔ ان کی طرف سے کچھ ہدایات اور تھوڑی سی نفری آ گئی۔
جس کے ساتھ ہی میں نے وہ سارا علاقہ چھان مارا، لیکن وہ نہ مل سکے۔ میں نے واپس جا کر SHO صاحب کو بتا دیا۔ مجھے بخار ابھی بھی ہلکا ہلکا تھا۔ انہوں نے مجھے گھر جا کر آرام کرنے کا کہا۔ گھر جانے سے پہلے میں تانیہ کے گھر چلا گیا۔ جس دن بازو والا واقعہ ہوا تھا اسی دن میں بیمار تھا، اور اسی دن ماسی بھی سخت بیمار ہو گئی تھی اور ابھی تک بیمار ہی تھی۔ وہاں جا کر مجھے پتا چلا کہ انہوں نے ہمارے علاقے کے ایک مشہور عامل شاہ سلطان کو بھی بلوایا تھا، جنہوں نے ماسی پر سفلی عمل کا انکشاف کیا۔ ان کے جانے کے بعد سے ماسی کی طبیعت کچھ بہتر ہو رہی تھی۔ کریم سے میری سرسری سی ملاقات ہوئی اور میں نے اس سے پوچھا کہ شاہ جی نے یہ تو ضرور بتایا ہوگا کہ سفلی عمل کرنے والا کون ہے۔ میں نے شاہ جی سے پوچھا تھا، لیکن وہ جواب دیتے دیتے چپ کر گئے اور مجھ سے کہا کہ بس جو کوئی بھی ہے اب رہنے دو، بلکہ دعا کرو کہ اسے ہدایت مل جائے۔ اس کے بعد میں تانیہ سے ملا۔ چونکہ میں وردی میں تھا اسی لیے کریم نے کچھ تردد نہ کیا۔ تانیہ سے مجھے ان کے گھر کی بہت سی باتیں پتہ چلی، جن میں ایک بات یہ بھی تھی کہ اس کی بھابھی ثانیہ اس گھر میں خوش نہ تھی۔ وہ اپنے شوہر کریم کے ساتھ الگ رہنا چاہتی تھی، لیکن کریم اسے منع کرتا رہتا تھا، جبکہ ماسی خیراں بھی کریم کو الگ مکان لینے کو کہتی رہتی تھی، لیکن وہ ٹالتا رہتا تھا۔ باتوں باتوں میں نے تانیہ سے ثانیہ کا پتہ کیا۔ وہ شاہ جی کے آنے سے پہلے اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی۔ تانیہ نے بتایا۔ میں کچھ دیر بعد ماسی سے بھی ملا اور پھر وہاں سے گھر آ گیا۔ دوسرا دن ہمارا بہت ہی ہنگامہ خیز رہا۔ میں تھانے کے لیے نکلنے ہی لگا تھا کہ ایک آدمی نے آ کر اطلاع دی کہ مین سڑک کے ساتھ کچھ لاشیں پڑی ہیں۔ میں اس کے ساتھ تیز تیز چلتا ہوا وہاں تک پہنچا۔ لاشوں کا حشر دیکھ کر میں کانپ کر رہ گیا۔ 3 مردوں کی اور ایک عورت کی لاش تھی۔ عورت کی لاش دیکھ کر مجھے دھچکا لگا، کیونکہ وہ لاش ماسی خیراں کی بہو ثانیہ کی تھی، جس کے دونوں بازو کندھوں سے غائب تھے۔ باقی 3 مردوں کی لاشوں کے بھی بازو غائب تھے۔ تھوڑی دیر تک وہاں بہت سے آدمی آ گئے، جن میں سے چند آدمیوں نے مردوں کی ان لاشوں کو پہچان لیا، جو کہ عامل اور اس کے چیلوں کی تھی، جن کے بارے میں جان کر مجھے افسوس سا ہوا اور میں نے ایک تعصب بھری نظر ان پر ڈالی۔ تھانے سے عملہ آ گیا تھا۔ میں نے ضابطے کی کارروائی کر کے لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی۔ کریم بہت افسردہ تھا۔ اس کے بعد میں تھانے پہنچا اور SHO صاحب کو ان قتلوں کے بارے میں اپنا مشاہدہ بیان کیا، جسے سنتے ہی انہوں نے مجھے کمہاروں کے خلاف کارروائی کرنے کی اجازت دے دی، اور اسی رات کمہار بھائیوں نے تھانے میں آ کر ان قتل کے متعلق اپنے جرم قبول کر لیے۔ ماسی کی بہو ثانیہ کے قتل کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ وہی اس عامل کے ذریعے اپنی ماسی پر سفلی عمل کروا رہی تھی، تاکہ اس کی ساس مر جائے اور وہ آزادی سے کریم کے ساتھ رہ سکے۔ اس سفلی عمل میں ایک مرد کا بازو بھی چاہیے تھا، جو کہ عامل کے ایک چیلے نے اس رات حاصل کیا، جس رات میں نے اس کا پیچھا کیا تھا، اور وہ بازو ان کمہاروں کے والد کا تھا۔ تیسرے دن ماسی خیراں کی بہو کا جنازہ تھا، جس نے اپنی ساس کے لیے گڑھا کھودا، لیکن اس میں وہ خود ہی جا گری تھی۔ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔